अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पी न्यूज हेडलाइंस में आपका खैर मकदम। मैं हूं आपका मेजबान बशीर नाज। आइए डालते हैं खबरों की तफसीलात से पहले एक नजर दिन भर की कुछ अहम सुर्खियों पर। हैदरपुरा एनकाउंटर में मारे गए अफराद की मयतें लवाहकीन के हवाले, इलाके में कोहराम। हुकूमत जम्मू कश्मीर ने दिया मुकर्ररा मुद्दत में मजिस्ट्रियल इंक्वायरी मुकम्मल करने का हुक्म। इंतजामिया मासूम शहरियों की जिंदगियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म, कोई नाइंसाफी नहीं होगी, लेफ्टिनेंट गवर्नर। सियासी जमातों का बदस्तूर एहतजाज जारी, कुपवारा और हंदवारा में भी एहतजाज। महबूबा मुफ्ती एक बार फिर नजरबंद, सुहेल बुखारी गिरफ्तार। श्रीनगर और अनंतनाग में वकला का एहतजाज। हैदरपुरा से बड़गाम तक साइकिल रेस, सेबू के मलिक जहरा ने ली दूसरी पोजीशन। अब खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन, हैदरपुरा एनकाउंटर में मारे गए 4 में से 3 अफराद के लवाहकीन के मुसलसल एहतजाज और सियासी लीडरों के सख्त मौक़िफ़ के बाद हुकूमती जम्मू व कश्मीर ने हैदरपुरा एनकाउंटर की मजिस्ट्रियल इंक्वायरी का हुक्म जारी कर दिया और देर गए शाम लवाहकीन को उनकी मयतें वापस की गई। पेश है पी न्यूज का ये खुसूसी रिपोर्ट। हैदरपुरा एनकाउंटर में मारे गए अल्ताफ अहमद, डॉक्टर मुद्दसिर गुल और रामबन के आमिर की लाशें लवाहकीन के हवाले की गई। तफसीलात के मुताबिक लेफ्टिनेंट गवर्नर इंतजामिया ने देर गए शाम 3 रोज पहले हैदरपुरा एनकाउंटर में मारे गए 3 अशखास अल्ताफ अहमद भट्ट और डॉक्टर मुद्दसिर गुल और रामबन के आमिर की लाशें लवाहकीन को आखिरी रसूमात अदा करने के लिए सौंप दी गई है। वजह रहे एनकाउंटर के बाद पुलिस ने अल्ताफ अहमद भट्ट, डॉक्टर मुद्दसिर गुल और रामबन के आमिर को मिलिटेंसी में मुलव्वस करार देते हुए उनकी लाशों को हंदवारा में दफन किया गया था, जिस पर लवाहकीन ने जबरदस्त एहतजाज किया और पुलिस के दावे को मुस्तरद किया और मयतों की वापसी का मुतालबा किया, जिस पर कश्मीर में अक्सर सियासी जमातों और लीडरों ने भी मयतों की वापसी और मामले की तहकीकात करने का मुतालबा लेकर सरकार पर अपने बयानात और एहतजाज के जरिए दबाव डाला। इस पर लेफ्टिनेंट गवर्नर ने आज मजिस्ट्रियल इंक्वायरी का हुक्म दिया और मयतों की वापसी का ऐलान किया। वही जूं ही लाशें लवाहकीन को सौंप दी गई तो वहां कोहराम मच गया। अगरचे लवाहकीन मयतों को वापस लेने में कामयाब हो गए, तहम उनके घरों में एक बार फिर मातम बिछ गया। दूसरी जानिब सरकार ने अमन व कानून बरकरार रखने की गर्ज से पूरे इलाके को सील कर दिया है और मुहलिकीन के रिश्तेदारों के अलावा किसी को भी उनके घर आने जाने की इजाजत नहीं दी गई। लवाहकीन ने एनकाउंटर की मजिस्ट्रियल इंक्वायरी करने और मयतें वापस देने पर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा और पुलिस का शुक्रिया अदा किया। हैदरपुरा एनकाउंटर में मारे गए अफराद की मजिस्ट्रियल इंक्वायरी और मयतों की वापसी पर अक्सर सियासी लीडरों ने सरकार के इस इकदाम की सराहना की है, जिनमें नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर उमर अब्दुल्ला, पीडीपी की सदर महबूबा मुफ्ती, पीपल्स कॉन्फ्रेंस के सजाद गनी लोन शामिल हैं। वही अपनी पार्टी के नायब सदर और साबिक वजीर ममलिकत उस्मान मजीद ने भी लवाहकीन को मयतें वापस सौंपने पर सरकार के इस इकदाम की सराहना की है। मैं एलजी साहब के इस कदम को सराहता हूँ, जिसमें उन्होंने ये डिसीजन लिया है कि डेड बॉडीज को उनके लवाहकीन के हवाले की जाएगी और साथ साथ ये भी ऐलान किया है कि मजिस्ट्रियल इंक्वायरी हो जाएगी ताकि पता चले कि आखिर हुआ क्या है, माजरा क्या है, जिससे दूध का दूध और पानी का पानी निकल जाएगा। पीडीपी के सीनियर लीडर और हल्का इंतखाब बटमालू के इंचार्ज अब्दुल कयूम भट्ट ने भी लवाहकीन को मयतें वापस देने पर सरकार के इस कदम को सही गर्दानते हुए कहा, मैं बहुत ही बड़ा मशकूर हूँ, शुक्रिया अदा करूँगा सब लोगों को जिन्होंने इन फैमिलियों को साथ दिया इस वक्त इस मुसीबत की घड़ी में, जो इनके साथ खड़े रहे प्रोटेस्टों में, और उन लीडरान का भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने इनके लिए बात की। रियलाइज़ किया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, एलजी साहब ने, कि ये वाकई में बहुत ही दर्दमंदाना अपील है, इस पर उन्होंने गौर किया। हम उनको भी शुक्रिया अदा करते हैं। इधर तीसरे दिन भी हैदरपुरा एनकाउंटर में हलाक होने वाले 3 शहरों पर जुडिशल तहकीकात करने का मुतालबा लेकर सियासी जमातों ने एहतजाज किया। नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर और साबिक वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने अपनी गुपकार रिहायशगाह के नजदीक एक मकामी पार्क में पार्टी रहनुमाओं के धरने की
قیادت کی، جبکہ پی ڈی پی صدر محبوبہ مفتی کو ایک بار پھر گھر میں نظر بند کر دیا گیا اور پارٹی کے چیف ترجمان سہیل بخاری اور نجم ثاقب کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ اور زیادہ المیہ کئی سالوں سے یہ جاری ہے، کوئی بھی مرے انکاؤنٹر کے نام پر، ملیٹنسی کے نام پر، ان کے جو یہاں کے رہنے والے ہیں، جو ان کے احباب ہیں، اقارب ہیں، رشتہ دار ہیں، ان کو ایک ڈگنیفائڈ بیوریل سے بھی دور رکھا جاتا ہے، جو کہ ایک لیجیٹیمیٹ کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے ہر شہری کا۔ وہ کوئی احسان نہیں، کوئی طلبداری نہیں، کوئی فیور نہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی اگر ایسا نہیں کیا گیا، کئی بہانے ہیں، کووڈ کے نام پر آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں، لا اینڈ آرڈر کے نام پر آپ کسی کو جنازہ پڑھنے سے بھی، بریل سے بھی روک سکتے ہیں۔ یہ ہمیں منظور نہیں، کیونکہ ہمارا ماننا ہے یہ قانون کے دائرے سے باہر ہے، آئین کے دائرے سے باہر ہے اور نیچرل جسٹس کے دائرے سے باہر ہے۔ مجھے خود یاد نہیں ہے کہ پچھلی بار میں نے کب اس طرح کا پروٹیسٹ کیا ہو، اور شاید اسی سے آپ اندازہ کر سکتے ہو کہ اس ایشو کو لے کے میں ذاتی طور کتنا پریشان ہوں۔ اب چلیے انکاؤنٹر ہو گیا، جو لوگ مارے گئے ان کو ہم واپس نہیں لا سکتے۔ گورنمنٹ نے انکوائری بھی آرڈر کی، اس انکوائری کا کیا نتیجہ ہوگا اس کے لیے بھی ہم چلیے انتظار کریں گے۔ لیکن آج یہاں میرے بیٹھنے کا مقصد اس انکاؤنٹر کے خلاف آواز اٹھانا نہیں ہے، نہ میں انکوائری کی مانگ کر رہا ہوں، نہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کسی کو پھانسی دی جانی چاہیے۔ میں صرف اپنی آواز ان فیملیز کی آواز کے ساتھ جوڑنا چاہتا ہوں جو اپنے رشتہ داروں کی لاش کی مانگ کر رہے ہیں۔ ریل پیپلز کانفرنس کی طرف سے بھی کپوارہ میں سجاد غنی لون اور سری نگر میں پارٹی کے سینئر لیڈروں کی قیادت میں حیدر پورہ انکاؤنٹر میں ہلاک ہونے والے 3 شہریوں کی فوری تحقیقات کرنے کا مطالبہ لے کر احتجاج درج کیے گئے۔ یہ لگ رہا ہے جو گورنمنٹ کا جو بیہیویئر ہے، یہ میں آپ کو کہہ دوں کہ مجھے پختہ یقین ہے کہ یہ اس میں دال میں کچھ کالا ہے۔ اگر سرکار کو ڈر نہیں ہے کوئی تو کسی نیوٹرل انسٹیٹیوشن کو لائے۔ ایک اے ڈی سی کو آپ کھڑا کر دیتے ہیں، وہ کیا انکوائر کرے گا؟ اس کی کیا ہمت ہے کہ وہ سرکار کے مینڈیٹ کے باہر کرے؟ گریونگ، رونا، یہ بھی ایک لکشری بن گئی ہے کشمیر میں۔ سرکار کو سوچنا چاہیے۔ میں اپیل کرتا ہوں پرائم منسٹر صاحب سے، جو مرے ان کے بھی پرائم منسٹر آپ تھے، جنہوں نے مارا ان کے بھی پرائم منسٹر آپ تھے، اور یہ چھوٹی بچیاں اپنے باپ کے لیے رو رہی ہیں، ان کی لاشیں مانگ رہی ہیں، ان کے بھی پرائم منسٹر آپ ہیں۔ اس طرح سری نگر اور اننت ناگ میں بھی 3 شہریوں پر جوڈیشل تحقیقات کرنے کا مطالبہ لے کر کورٹ کمپلیکسز میں وکلاء نے اپنا احتجاج درج کیا اور لیفٹیننٹ گورنر سے لواحقین کے ساتھ انصاف کرنے کی مانگ کی ہے۔ مظلوموں کا قتل عام بند کرو، بند کرو، حیدر پور کے قاتلوں کو منصفانہ ایک انکوائری چاہتے ہیں تاکہ جنہوں نے یہ کام کیا ہے، یہ قتل کیا ہے، ان کو قضائے جبار کا سزا ملے۔ ضرور۔ سپرنگ برڈس ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ ٹرسٹ کے زیر اہتمام حیدر پورہ سے بڑگام تک ایک سائیکل ریس کا اہتمام کیا گیا، جس میں 10 سال سے کم عمر کے بچوں نے حصہ لیا۔ ریس میں پہلی، دوسری اور تیسری پوزیشن حاصل کرنے والے بچوں کو سپر ماڈل سائیکل انعام کے طور پر دیے گئے اور ساتھ ہی اعزازی اسناد سے بھی نوازا گیا۔ سائیکل ریس میں ملک زہرا نے دوسری پوزیشن لے کر سیبو کا نام روشن کیا۔ ناظرین، اسی کے ساتھ خبروں کا یہ شمارہ اختتام کو پہنچا۔ اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خوش رہو، آباد رہو، کورونا سے محفوظ رہو۔ پی نیوز کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریے گا۔ دیجیے اپنے میزبان بشیر ناز کو اجازت۔ خدا حافظ۔